बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। दो बड़ी अहम खबरें। बड़ा इस्तीफ़ा आ गया इलेक्शन से पहले, और तस्दीक इसकी इस वजह से भी हो जाती कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, जो राजा सिकंदर सुल्तान, उन्होंने जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हैं उमर हमीद, उनका इस्तीफ़ा मुस्तरद कर दिया है। वैसे तो जो उमर हमीद हैं उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात में कि उनकी तबीयत ख़राब है और वो फेफड़ों की बीमारी में मुब्तला हैं, तो लिहाजा वो काम जारी नहीं रख सकते। जिसके ऊपर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आप आराम करें, मुकम्मल सेहतियाबी तक आप छुट्टी करें, लेकिन आप इस वक्त इस्तीफ़ा जो है वो ना दें। तो वो जो उनका तहरीरी इस्तीफ़ा था वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपने पास रख लिया है, उसको मंजूर नहीं किया है। लेकिन इतलात हैं कि जो उमर हमीद हैं, थोड़ा सा वो सेहत के हवाले से अपने जिस्म की जो थोड़ा सा मोटापा है उनकी बॉडी में, तो उस वजह से वो उनको मसाइल हैं, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन इलेक्शन से पहले अचानक उमर हमीद का इस तरह काम छोड़ देना जो है वो बहुत से सवालात को जन्म देता है। कुछ हलके कह रहे हैं कि उनके ऊपर दबाव था, और कुछ हलकों का कहना है कि नहीं, दबाव नहीं था, बल्कि वो वाकई खराबी सेहत की वजह से जो है वो दफ्तर नहीं आ रहे और वो मुस्ताफ़ी होना चाहते हैं। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनको रोक दिया है। हालांकि उमर हमीद ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात के दौरान ख़ुद ये पेशकश की कि वो मुस्ताफ़ी होना चाहते हैं, उनकी जगह किसी और को जो है वो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन तैनात कर दिया जाए, वो अपनी रजामंदी से ये ओहदा छोड़ना चाहते हैं। लेकिन इस ओहदे को उन्होंने जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उन्होंने कहा कि वो अपने इस ओहदे पर जो काम है वो जारी रखें, और इस वजह से जो है वो काफ़ी इश्यूज़ पैदा होंगे। अब इंतखाबात की तैयारी तकरीबन मुकम्मल है, और ऐसे में उनका अचानक काम छोड़ देना जिस तरह जो है वो बहुत सी चीज़ों को जन्म देता है। जिस तरह मैंने कहा कि ये ऐसी बात है जिसके ऊपर खुद हमारे भी कान जो है वो खड़े हो गए हैं कि अचानक उमर हमीद जो बड़े एक्टिव सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन थे, अचानक वो क्यों जो है वो रुखसत पर चले गए और इस्तीफ़ा दे दिया, जिसको जो है वो नामंजूर किया गया है और उन्हें काम जारी रखने की हदायत की गई है। लेकिन बड़ी खबर है कि इलेक्शन से पहले बड़ा इस्तीफ़ा आ गया है, और इसके ऊपर अब डिस्कशन जो है वो मुख्तलिफ हवालों से सोशल मीडिया के ऊपर भी हो रही है, और हम भी इसके ऊपर इसी वजह से गुफ्तगू कर रहे हैं ताकि आपको आगाही इस हवाले से दी जा सके। दूसरी बात, जो इलेक्शन कमीशन ने जवाब जमा कराया लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ के लेवल प्लेइंग फील्ड ना देने के तमाम इल्ज़ामात को न सिर्फ मुस्तरद किया है, बल्कि उन्होंने कहा है कि तहरीक इंसाफ की ये दरख्वास्त जो हमारे ख़िलाफ़ है उसको मुस्तरद कर दिया जाए और उनको जुर्माना भी किया जाए। उन्होंने कुछ अदाद व शुमार भी इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो है वो जमा करवाए हैं, और उन अदाद व शुमार में उन्होंने कहा है कि कौमी असम्बली के हलकों के लिए तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर से 800 तकरीबन कोई 43 कागजात जो थे वो जमा करवाए थे, जिसमें से 598 मंजूर हुए, 245 मुस्तरद कर दिए गए। सूबाई असम्बलियों के लिए 1717 कागज़ जो थे वो इन्होंने जमा करवाए, उसमें से 1398 मंजूर हुए, 379 जो है वो मुस्तरद हुए, और इस तरह इनकी कागजात की मंजूरी की शरह तकरीबन कोई 76.18% रही है। तो लिहाजा और जो इनके इल्ज़ामात थे सूबों के हवाले से, सूबाई हुकूमतों के हवाले से, उसके ऊपर उन्होंने कहा कि चीफ सेक्रेटरीज़ और आईजीज़ को वक्तन फ़वक्तन ये जनाब कहा गया कि वो उनकी जो शिकायत है उसके ऊपर
ان کو وہ دور کریں. اور انہوں نے تقریباً کوئی 33 شکایات درج کرائی تھی 33. تو اس کے اوپر تو جن جن صوبوں سے متعلق تھی آئی جیز اور چیف سیکرٹریز کو کہا گیا کہ وہ ان شکایات کو جو ہے وہ ان شکایات کا ازالہ جو ہو وہ اس کو یقینی بنائیں. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن کمیشن کے اوپر تحریک انصاف کے الزامات نہ صرف غلط ہیں بلکہ بے بنیاد ہیں، حقائق کے برعکس ہیں. تو لہٰذا ان کی درخواست جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ جو چیف جسٹس پاکستان ہیں وہ اس کو مسترد کریں اور ان کو جرمانہ بھی جو ہے وہ کیا جائے، کیونکہ سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر تحریک انصاف کے وفد کے ساتھ ہم نے ملاقات کی، ان کے تحفظات سنے، ان کی شکایات سنی اور اس کے لیے متعلقہ اداروں کو، صوبائی حکومتوں کو احکامات بھی جاری کر دیے گئے. اس کے باوجود الیکشن کمیشن کے اوپر الزامات لگانا اور بے بنیاد الزام تراشی کرنا یہ انتہائی جو ہے انہوں نے کہا کہ افسوسناک ہے. اب جب یہ کیس لگے گا، جب اس کی سماعت ہوگی عمل درآمد کے حوالے سے کیونکہ نوٹسز جاری کر رکھے ہیں اسی ہفتے، تو نوٹسز کا جو ہے وہ جواب دینا ہے ان کو الیکشن کمیشن کو. لیکن یہ تحریری جواب جو ہے وہ انہوں نے جمع جو ہے وہ کروا دیا ہے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے. اور آپ نے وہ آرٹیکل تو دیکھ ہی لیا جس کو اب وزیر اطلاعات جس میں عمران خان نے کہا تھا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ تو کیا فیلڈ نہیں دی جا رہی. تو بعد میں پتہ چلا حکومت پاکستان کی تحقیقات کے بعد کہ وہ جو آرٹیکل لکھا گیا دی اکانومسٹ میں وہ بھوت تھا، بھوت یعنی کہ گوشت، جعلی تھا. وہ عمران خان نے لکھا ہی نہیں. وہ جیل حکام کے ساتھ بھی گفتگو ہوئی، نہ کوئی کاغذ اندر گیا، سی ٹی وی کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں، ساری باتیں وہاں پہ ریکارڈ پہ بھی آ گئیں. تو وہ پتہ چلا جی وہ انہوں نے دی اکانومسٹ کی جو انتظامیہ ہے اس سے رابطہ کر کے عمران خان کے نام سے یہ آرٹیکل جو ہے وہ لکھوایا ہے، لکھا کسی اور نے ہے، لیکن عمران خان نے جو ہے وہ جیل سے اس آرٹیکل کو لکھ کر نہیں بھیجا ہے. تو اس کے اوپر ویسے بھی جو نگران وزیر اطلاعات ہیں مرتضی سولنگی، انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ دو اکانومسٹ کی جو ٹیم ہے، جو ان کے ایڈیٹر ہیں، مالکان ہیں، ان کو وہ رابطہ کریں گے اور ان سے احتجاج بھی کریں گے کہ ایک قیدی جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ آرٹیکل کس طرح شائع کیا گیا اور وہ وہاں پر پہنچا کیسے، اور جو اس کی جو اصلیت تھی، جو اتھینٹسٹی تھی، اس کو کیوں جو ہے وہ چیک نہیں کیا گیا. کیونکہ یہاں پر تو بیرسٹر گوہر بھی انکاری ہو گیا. انہوں نے کہا جی مجھے تو ایک کاغذ تک لے جانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں ہے. تو اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ یہ الزام لگانا کہ میں نے لکھا ہے عمران خان کے نام سے تو یہ بالکل غلط ہے. وہ تو انکاری ہو گئے. تو جو اداروں کی تحقیقات ہے ان کا اب یہ موقف سامنے آیا ہے کہ عمران خان نے کسی قسم کا کوئی کاغذ لکھ کر یا آرٹیکل لکھ کر جو ہے وہ کسی کے حوالے نہیں کیا. سی سی ٹی وی کیمروں سے بھی ثابت ہو گیا. ہاں البتہ ان کے نام سے جو تھا یہ آرٹیکل جو ہے وہ لکھ کر جو ہے وہ اکانومسٹ کو بھیجا گیا. تو یہ 3 بڑی امپورٹنٹ خبریں تھیں جو کہ آپ کے ساتھ آج اہم دن تھا، تو اس حوالے سے اس کو آپ کے ساتھ شیئر کرے گا کہ ظاہر اب ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں تو اس کے باوجود یہ چیزیں جب سامنے آتی ہیں تو پھر آپ کی خدمت میں ہم پیش کر دیتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.